अस्सलामुअलैकुम। वेलकम टू माय चैनल उर्दू सेंटर वॉइस। तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए उर्दू सेंटर वॉइस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। तो आइए सुनते हैं आज की वीडियो में दहशत और खौफनाकियत से भरपूर एक चंडाल चुड़ैल की कहानी। अचानक मंदिर के करीब गाड़ी के ब्रेक चढ़ाए। शाम के झटपटे में सामने ही बोसीदा और पुराना खंडर नुमा मंदिर बड़ा डरावना लग रहा था। मंदिर की दीवारों से पलस्तर उखड़ चुका था। कई जगह से ईंटें उखड़ उखड़ के मंदिर को मजीद खस्ता बना रही थीं। अजब दहशतनाक मंदिर था। गाड़ी यहाँ क्यों रोक दी तुमने? बुआ जी ने ड्राइवर से नाराजगी का वाज़ेह इजहार किया। मैं नहीं जानता बुआ जी, शायद कोई कचरा फंस गया है, रुके मैं देखता हूँ। गाड़ी से उतरते वक्त वो बोनट की जानिब बढ़ा। कामरान को हमारे साथ ही आना चाहिए था रमीसा, हम अकेली औरतें और बच्चे। बुआ ने वीरान मंदिर की तरफ खौफजदा नजरों से देखते पुरफिक्र अंदाज से भावज को देखा। आप जानती तो हैं बुआ, जब कोई बात इनके दिल में समा जाए तब कहाँ किसी की सुनते हैं। रमीसा उनका मतलब समझते बाहर देखने लगी। मुझे तो शुरू से ऐसे रास्ते बुरे लगते हैं। मालूम होता सफर लंबा है तो सुबह सादिक ही निकल पड़ते, अब तक तो गांव पहुंच चुके होते। वो इर्द गिर्द देखते तस्बीह के दाने घुमाते हुए बच्चों पर नजर भी डाल लेती जो पीछे मजे से सो रहे थे। कुछ देर खटपट के बाद ड्राइवर ने बोनट नीचे किया और गाड़ी में बैठते पीछे देखा, जहां दोनों खवातीन परेशानी की हालत में उसे देख रही थीं। बुआ जी, अब गाड़ी ठीक है, न जाने इंजन के गिर्द बाल कहाँ से आ गए। उनकी गुंजल से गाड़ी वक्ती तौर पर बंद हुई थी, अब उतार दिए हैं। उसने टिश्यू से हाथ साफ किए। अरे तुम्हारे हाथ से तो खून बह रहा है, ये चोट कैसे लगी? बुआ एकदम फिक्रमंद हुई। कुछ नहीं बुआ, शायद बाल खींचते हुए रगड़ लग गई है। उसने लापरवाही से खून साफ करते टिश्यू बाहर फेंका और गाड़ी स्टार्ट कर दी। अच्छा ठीक है, जरा ध्यान से चलाओ, न जाने अभी कितना रास्ता बाकी रह गया है। बुआ ने ताकीद करते सवालिया नजरों से उसे देखा। 20-25 मिनट में पहुंच जाएंगे बुआ जी, फिक्र ना करें। ड्राइवर मुअद्दब हुआ। अच्छा ठीक है, ये कहते हुए बुआ ने बाहर निकाह डाली। बुआ की तेज आंखें जमीन पर जैसे साकित रह गईं। जमीन पर गिरा खूनी टिश्यू लंबे बालों की जद में मंदिर की तरफ उड़ा जा रहा था। सामान से लदे फदे उस पुल से गुजरते बुआ की हालत वैसी ही थी। उनके दिमाग में वो होलनाक मंजर जैसे मुंजमद हो चुका था। अजीब बात ये थी कि अब जिस पुल के ऊपर से गुजर रहे थे उसके नीचे एक तरफ बच्चों का स्कूल, जबकि दूसरी तरफ तहद्दे निगाह दरख्तों की लंबी कतार थी। दूर दूर तक किसी घर का नामो निशान तक न था। आज ही वो नए घर में शिफ्ट हुए थे। सामान तो उनका 3 दिन पहले ही आ चुका था, मगर कामरान को ज़रूरी काम के सिलसिले में शहर से बाहर जाना था, इसलिए बुआ की निगरानी में बीवी बच्चों को पहले ही उसने भेज दिया। रमीसा, न जाने क्यों ऐसा लग रहा है कि ये जगह कुछ ठीक नहीं है। बुआ ने चारों जानिब नज़र दौड़ाई। असल में बुआ, ये स्कूल और घर गांव से काफ़ी फासले पर बनाया गया है, शायद इसलिए अजीब लग रहा है। गाड़ी अब दरख्तों के झुंड में छुपे घर के सामने जा रुकी, जो स्कूल से चंद फरलांग के फासले पर था। बुआ ने हनकारा भरते बच्चों को उठाया। दोनों खवातीन बच्चों को लिए उस बंगला नुमा घर के सामने जा खड़ी हुई। तब तक ड्राइवर ने गाड़ी से सामान उतारा और माली की हमराही में घर की जानिब कदम बढ़ा दिए। घर की चाबी पहले से माली के पास थी। बंगला क्या था, कोई महल लग रहा था। बुआ और रमीसा के साथ बच्चे भी उस ड्राइंग रूम को आंखें फाड़े हैरत से देखने लगे। ज़रूरत की हर चीज़ पहले से करीने से सजी थी। दाएं जानिब 2 बेडरूम और दरमियान में बड़ा किचन था। बाईं तरफ डाइनिंग हॉल और टीवी लाउंज के साथ संगमरमर की बड़ी सीढ़ियां ऊपरी मंजिल को जा रही थीं। अरे, इतने बड़े घर में हम अकेले रहेंगे क्या? बुआ ने हैरानगी से रमीसा को देखा। बेहतर था गाँव में कोई घर ले लेता, कम से कम वहाँ इंसान तो नजर आते हैं। उनके दिमाग में अभी तक खूनी टिश्यू के खौफनाक असरात बाकी थे। अब सरकारी नौकरी में ऐसी रिहाइश मिलना कोई आसान नहीं है बुआ। रमीसा ने मुस्कुराते बुआ की परेशानी भांपी। घबरा तो वो भी गई थी। इतने बड़े घर में अजीब वीरानी सी वो भी महसूस कर चुकी थी, मगर तकाजा वक्त का था कि खामोश रहे। अच्छा, तुम तो भैया सामान यहीं रख दो और गाड़ी से पानदान उठा लाओ। नीचे इतने कमरे हैं कि ऊपर जाने की हमें चंदा जरूरत नहीं। ड्राइवर से कहते वहीं पाँव पिसारे सोफे पर 2 जानू होकर बुआ बैठ गई। वो दोनों भी सामान रखे चुपके से बाहर निकल गए। भाई रमीसा, मुझे तो इलाके के साथ ये घर भी कुछ माफूकुल फितरत सा लगा है। उसके कान में सरगोशी करती बुआ ने रमीसा को चौंका दिया।
نہیں بوا، کیسی باتیں کرتی ہیں آپ؟ رمیسا نے نیچے جھکتے گتے کے ڈبے کو کٹر سے چیر پھاڑ کرتے ہوئے بڑی نند کو حیرت سے دیکھا۔ تم نے دیکھا نہیں رمیسا، عجب وحشت سی برس رہی ہے۔ کامران بھی بتا رہا تھا 1 سال تک یہ گھر بند رہا ہے، کوئی نیا ماسٹر نہیں آ سکا تھا، اب جا کے کہیں تم لوگوں کا تبادلہ ہوا ہے۔ چاروں اطراف نگاہیں دوڑاتی بوا نے رمیسا کو گھورتے گویا اطلاع دی، جس کے بارے میں رمیسا پہلے سے جانتی تھی، مگر بوا کو نہیں بتایا کہ وہم کریں گی۔ ایسی تو کوئی بات نہیں بوا، گھر میں چاہے کوئی نہیں تھا مگر چوکیدار اور مالی بابا آتے جاتے رہتے تھے، اسی لیے گھر کچھ صاف ہے۔ اصل میں گاؤں اور اس گھر کے درمیان فاصلہ اتنا رکھ دیا گیا کہ گاؤں جیسی چہل پہل نہ ہونے کے برابر ہے۔ وہ بھلا ہو زمیندار کا کہ اس نے نہ جانے کیا سوچ کے اس گھر کے قریب یہ اسکول بنوا دیا، جس کی وجہ سے صبح سے شام تک رونق لگی رہتی ہے۔ رمیسا نے لاپرواہی سے جواب دیتے کاٹن سے سامان نکالا۔ بوا نے اس کی لاپرواہی پر دوبارہ گھورا۔ جانتی تھیں کہ بھاوج اس طرح کی باتوں پر کان نہیں دھرتی۔ اس نے بھی دوبارہ بولنا مناسب نہ سمجھا اور بڑبڑاتی تسبیح گھمانے لگی۔ کامران نے آتے ہی دوسرے دن اسکول جوائن کر لیا۔ دونوں بچوں ماریا اور دانش کا داخلہ بھی اسی اسکول میں کروا دیا۔ وہ دونوں صبح سویرے باپ کے ساتھ ہی نکل پڑتے۔ رمیسا اور بوا مالی کی بیوی کے ساتھ گھر بھر کی صفائی ستھرائی میں لگی رہتی، جو 2 دن کے بعد واپس چلی گئی۔ ایسے ہی چیزوں کی سیٹنگ اور دوسرے معاملات میں 2 ہفتے گزر گئے۔ رمیسا، گاؤں سے زمیندار صاحب کا پیغام آیا تھا کہ گھر کی صفائی ستھرائی کے لیے وہ کل 2 لڑکیوں کو بھیج رہے ہیں۔ تم اور بوا مل کے اوپر والے پورشن میں سے کوئی سا ایک کمرہ ان کے لیے سلیکٹ کر لینا، وہ کل سے یہیں رہیں گی۔ رات کا کھانا کھاتے اچانک کامران نے رمیسا اور بوا کی طرف دیکھتے سنجیدگی سے بتایا۔ کیوں؟ اس کی کیا ضرورت تھی؟ بوا اچانک بول اٹھی۔ اوپر والا پورشن تو ہم استعمال کرتے نہیں، جب سے آئے ہیں ایک بار بھی اوپر نہیں گئے، نیچے ہی پڑے رہتے ہیں۔ رمیسا نے بوا کی طرف دیکھا اور پانی پیتے بولی، ضرورت تو نہیں ہے، مگر ان کے آنے سے شاید گھر کی خاموشی کچھ ختم ہو۔ ویسے بھی ہم دونوں سارا دن بیٹھی بور ہوتی رہتی ہیں، چلیں لڑکیاں آ جائیں گی تو رونق بھر جائے گی، اور ویسے بھی ہم نے کون سا جیب سے تنخواہ دینی ہے۔ رمیسا اپنی طرف سے اجازت دیتی مسکرائی۔ رمیسا نے بات تو ٹھیک کہی تھی، دونوں کا سارا دن عجیب سناٹے میں ہی گزرتا تھا۔ ٹھیک ہے پھر، جیسے تم دونوں کی مرضی۔ بوا نے بھی حامی بھرتے کھانے پر توجہ دی۔ کھٹ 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 کوئی بار بار دروازے پر دستک دے رہا تھا۔ بوا نے عشاء کے فرض پڑھتے جلدی سے سلام پھیرا۔ یہ رمیسا اور کامران کانوں میں روئی ٹھوسے بیٹھے ہیں جو انہیں آواز سنائی نہیں دے رہی۔ میری نماز پڑھنی مشکل کر دی اس ٹھک ٹھک نے۔ بڑبڑاتی بوا اٹھی اور باہر کی جانب قدم بڑھا دیے۔ ان کے دروازے کے ساتھ ہی رمیسا کا کمرہ تھا، مگر وہ دونوں گھوڑے بیچے سو رہے تھے۔ بوا منہ ہی منہ میں صلواتیں سناتی داخلی دروازے کی جانب بڑھی، یہ سوچ کر کہ شاید چوکیدار ہوگا، مگر دروازہ کھلتے ہی ٹھنڈی ہوا کے ساتھ شدید بدبو کا بھپکا ان کی ناک سے ٹکرایا تو وہ گھبرا گئیں۔ باہر ہو کا عالم تھا، چاروں طرف برگد اور مالٹوں کے درخت قطار در قطار کھڑے تھے۔ سامنے داخلی گیٹ پر چوکیدار بیٹھا نظر نہ آیا، مگر اس کے کوارٹر کی لائٹ ٹمٹماتی دکھائی دے رہی تھی۔ بوا نے تشویش سے دائیں بائیں دیکھا، جب انہیں کچھ نظر نہ آیا تو گھبراہٹ میں واپسی کے لیے قدم بڑھا دیے، یہ دیکھے بغیر کہ جھاڑیوں میں چھپی چنڈال چڑیل اپنے لمبے نوکیلے دانت نکالے ان کی گردن پر چھلکتا تروتازہ خون للچائی نظروں سے دیکھ رہی تھی۔ آج صبح سے موسم ابر آلود تھا، کبھی کبھی بارش کے ننھے قطرے برستے، ایک دوسرے سے آگے نکل جاتے اور ان کی جگہ پھر سے بادلوں کے چھوٹے ٹکڑے سایہ فگن ہو جاتے، جس کی وجہ سے سردی اور دھند میں معمول سے زیادہ اضافہ محسوس ہو رہا تھا۔ حد نگاہ پھیلے خاموش درختوں نے ماحول کو یکدم دلچسپ کر دیا تھا۔ کامران، تم نے کہا تھا زمیندار آج لڑکیوں کو بھیجے گا؟ ناشتہ کرتے بوا نے بھائی کی طرف پر امید نظروں سے دیکھا، شاید رات والے واقعے سے وہ کچھ خوفزدہ ہو گئی تھی۔ جی بوا، مجھے تو یہی کہا گیا تھا۔ خیر آپ فکر نہیں کریں، شاید شام تک آ جائیں۔ موسم بھی دیکھیں ذرا، آج کتنا خراب ہے، شاید اس وجہ سے ابھی نکلی نہ ہو۔ ناشتہ کرتے کامران نے انہیں تسلی دی۔ بس ان کے لیے اوپر کمرہ خالی کرنا نہ بھولیے گا بوا جی، اس نے یاد دہانی کرائی۔ ہاں ہاں، جب وہ آ جائیں گی میں خود جا کے کروا لوں گی، تم بے فکر رہو۔ پرسوچ نظر سے دیکھتی چائے کا سپ لیتی وہ بولی۔ ناشتے کے بعد رمیسا روزمرہ کی طرح کام میں مشغول ہو گئی اور بوا نے کچن کا رخ کیا۔ کامران نے اسپیشل آج کڑی پکوڑے کی فرمائش کی تھی اور کیسے بوا بھائی کی فرمائش پوری نہ کرتی۔
बेसन में तमाम मसाला जात डाल के उसे हल्की आंच पे रखा और पकोड़ों के लिए सामान निकालने लगी कि याद आया कि ऑयल तो कल ख़त्म हो गया था और पकोड़े उसके बगैर बन नहीं सकते थे। अब ड्राइवर को कहना पड़ेगा। ये सोचते हुए सामान शेल्फ पर रखा और बुआ बाहर निकल गई। हवा में नमी रची बसी थी। बाग में लगे रंग बिरंगे फूल बारिश के बाद खिलकर अजीब बहार पेश कर रहे थे। ड्राइवर कहीं नजर न आया तो सोचा माली को कह देती हूँ। सुबह से नजर भी नहीं आया। ये सोचती बंगले के पाएं हिस्से में आ गई जहाँ माली का क्वार्टर बना था। सुबह के वक्त भी वहाँ हू का आलम था। दाएं बाएं नजरें दौड़ाई, उन्हें माली कहीं नजर न आया तो वापसी के लिए मुड़ी। अचानक दरख्तों के पीछे पत्ते हिलने की आवाज़ पर उनके कदम साकित हो गए। शायद बिल्ली है, सोचते हुए वो आगे बढ़ी। अब के दरख्तों से ऐसी आवाज़ आई जैसे किसी ने दरख्त को पकड़कर जोर से हिलाया हो। कौन है इधर? बुआ ने घबरा कर घुसीली नज़र से उधर देखा और बगैर सोचे उसकी जानिब कदम बढ़ाए। दरख्त के करीब खड़े होकर उन्होंने बगौर देखा कि शायद बिल्ली या कोई और जानवर ना हो, मगर कुछ नजर ना आया। वो बुड़बुड़ाती पलटी तो धक से रह गईं। वो सामने ही तो खड़ी थी। काले लंबे बाल, बड़ी बड़ी तलिस्माती काली सुर्खी माइल आंखें। मुंह का दहाना इतना खुला था कि उसके लंबे चौड़े सुर्ख दांत नुमाया नजर आ रहे थे। बुआ पथराई आंखों से उसे देखे जा रही थी। उनमें जैसे हिलने की सकत खत्म हो चुकी थी। उस चुड़ैल ने अपने लंबे काले हाथ ऊपर उठाए। उसके नाखून तेज धार चाकू की माने चमक रहे थे। हैरत की बात यह थी कि उसके हाथों के गिर्द बालों की लंबी लंबी लटें जो सुर्खी माइल थीं, गोलाई में लिपटी हुई थीं। उसने उन लटों को बुआ की गर्दन में फंदे की तरह डाला। बुआ को ऐसे लगा कई नाग उसकी गर्दन को घेर कर डंग मार रहे हैं। कोशिश के बावजूद बुआ की आवाज़ निकल ना पाई। बुआ ने जान बचाने के लिए हाथ पांव चलाए, मगर बेसूद। बुआ, बुआ जी। अचानक रमीसा की आवाज़ उन्हें करीब से महसूस हुई। उनके जिस्म को 2-3 झटके लगे। तब तक रमीसा बुआ तक पहुंच चुकी थी, लेकिन बुआ आंखें फाड़े रमीसा को देख रही थी। आप इधर खड़ी हैं बुआ, और मैं आपको अंदर ढूंढ रही थी। चूल्हे पर कड़ी रखकर आप भूल गईं? वो तो नीचे चूल्हे पे गिरी तो मुझे पता चला। ये कहते उनकी तरफ देखा जो आंखें फाड़े उसे देखे जा रही थीं। क्या हुआ? रमीसा ने परेशानी से उन्हें देखा, मगर कोई जवाब न मिलने पर वो आगे बढ़ी और उन्हें झंझोड़ा। बुआ। वो यकदम होश में आई। कुछ पल उसे देखती रहीं, फिर यकदम उसका हाथ सख्ती से थामे चिल्लाती हुई अंदर भागी। सांप, सांप, चुड़ैल, चुड़ैल। 3 दिन हो चुके थे, मगर बुआ का बुखार था कि उतरने का नाम नहीं ले रहा था। कामरान ने स्कूल से छुट्टी ले ली थी। 2 दिन से वो बुआ की पट्टी से लगे उनकी देखभाल कर रहे थे। माँ बाप के बाद बुआ ही थीं जिन्होंने भाई की परवरिश की, उसे पढ़ाया लिखाया, इस काबिल बनाया कि माशरे में बेहतर मुकाम हासिल कर सके। वक्त इस कदर तेज़ी से गुजरा कि बुआ की अपनी शादी की उम्र ने अलविदा कह दिया। तब कामरान ने बुआ को हमेशा के लिए अपनी जिम्मेदारी जानते पास रखा। रमीसा को कोई एतराज़ न था। वो उन्हें माँ का दर्जा ही देती थी, और अब उनकी बीमारी की उन्हें समझ नहीं आ रही थी। अल्लाह अल्लाह करके उनका बुखार उतरा। बुखार की हालत में न जाने वो कौन से मंदिर का जिक्र करती रहीं। अभी वो कामरान से बज़िद थी कि ये जगह छोड़ दे। जो वो देख चुकी थी वो शरारत ना थी, हकीकत थी। वो जानती थीं जो मकान ज़्यादा अरसे तक खाली और बंद पड़ा रहे, उनके अंदर आसेब अपना मस्कन बना लेते हैं, और फिर अचानक इंसानों की आमद पर उन्हें भगाने के लिए इस किस्म की हरकतें ज़रूर करते हैं, मगर यूं हमला नहीं करते। कामरान मजबूत आसाब का मालिक था, मगर इन हालात में उसके लिए इंतहाई मुश्किल हो गया था। 3 साल के कॉन्ट्रैक्ट से पहले अगर छोड़ता तो सरकारी नौकरी हाथ से जाती नजर आ रही थी। वो समझ ना पा रहा था कि क्या करे। 2 दिन इसी बहस में गुजर गए। खैर, कामरान ने उनसे वादा कर लिया कि ख़त लिखकर तबादले की वजह बता देता है कि घर वालों को यहाँ काफ़ी मसाइल का सामना है, जिनकी वजह से काम ठीक अंदाज से नहीं कर पा रहा। उसे किसी और जगह मुंतकिल कर दिया जाए। बुआ ख़त के जवाब आने तक राज़ी तो हो गई, मगर बाहर आना जाना जैसे खुद पर हराम कर बैठी। इस दौरान कोई गैर मामूली वाक़या तो पेश नहीं आया। दूसरे दिन दोनों लड़कियां आ गईं, जिनकी उम्रें 16 और 17 बरस थीं। बुआ को वो लड़कियां पसंद तो नहीं आईं, मगर घर पर उनका रहना तमानियत का बाइस था, सो वो खामोश रहीं। इस वाक़ये के बाद रात को वो मामूल के मुताबिक जल्दी सो जाती, शायद मेडिसिन के ज़ेरे असर होती थीं। आज भी वो ईशा पढ़ के सो गईं। रात का न जाने कौन सा पहर था कि खटके से उनकी आंख खुल गई। फौरी तौर पर ये समझ ना पाईं कि किस चीज़ की आवाज़ थी।
ساتھ لیٹے بچوں پہ ایک نظر ڈالی کہ شاید جاگ رہے ہوں، مگر وہ دونوں مزے سے خراٹے لے رہے تھے کہ اچانک باتھ روم میں شاور سے پانی گرنے کی آواز آئی۔ توبہ، یہ بچے بھی نا، منہ دھوتے ہاتھ صاف کرتے نہ جانے شاور سے کیوں چھیڑخانی کرتے ہیں۔ بڑبڑاتی بوا اٹھیں اور بلا جھجک باتھ میں گھس گئیں۔ شاور کھلا ہوا تھا اور پانی بہہ بہہ کے باہر آ رہا تھا۔ بوا نے شاور کا نل گھما کے بند کیا اور بڑبڑاتی باہر نکل آئیں۔ ابھی بیڈ پہ لیٹی ہی تھیں کہ 17 سالہ رابعہ کی گنگناتی آواز ان کی سماعت سے ٹکرائی۔ وہ چونکی۔ یہ رابعہ کا دماغ خراب ہے جو آدھی رات کو گنگنا رہی ہے؟ پہلے سوچا جا کے اس کی خبر لیں، مگر ابھی وہ پائیں باغ والا واقعہ بھولی نہیں تھی۔ وہ آکٹوپس کی مانند ان کے دماغ میں محفوظ ہو چکا تھا۔ اپنے خیالات کو جھٹکتی آنکھیں موند کے لیٹ گئیں۔ ابھی وہ کسی غیبی وجود کو دیکھنے کی متحمل نہیں تھیں۔ آیت الکرسی کا ورد کرتی کچھ دیر بعد نیند کی وادیوں میں کھو گئیں۔ 2 ہفتے بغیر کسی واقعے کے گزر گئے۔ بوا کا ذہن بھی کچھ معمول پر آ چکا تھا، البتہ ڈر اور خوف ابھی باقی تھا۔ تینوں دم سادے کھڑے تھے۔ کامران کے ساتھ سب انسپکٹر اور ایک کانسٹیبل کھڑا ڈرائیور کے نیم مردہ لہو لہان جسم کو آنکھیں پھاڑے دیکھ رہے تھے۔ جب تک وہ ایمبولینس بلاتے تب تک وہ دنیا کو الوداع کہہ چکا تھا۔ اگر معاملہ کسی درندے کا ہوتا، جو ناممکن سی بات تھی کہ گاؤں میں درندے کہاں سے آ گئے، یہ کسی کتے کا کام بھی نہیں تھا۔ اس کے جسم پر خراشوں کے نشان نہ تھے، گردن پر بس 4 موٹے موٹے سوراخ تھے، جیسے کوئی سرنج ڈال کے جسم سے سارا خون نچوڑ لے گیا ہو۔ حیرت کی بات یہ تھی کہ اس کی کلائیاں لمبے بالوں سے ڈھکی ہوئی تھیں جن کا رنگ سرخ تھا۔ ایمبولینس کے آتے ہی پولیس نے لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے بھجوا دیا۔ کچھ انکوائری کے بعد دوبارہ آنے کا کہہ کر وہ چلے گئے، جبکہ کامران کو اس واقعے نے ہلا کے رکھ دیا تھا۔ ہر طرف خاموشی اور سناٹے کا راج تھا، دور دور تک کسی ذی روح کا وجود تک نہ تھا۔ وہ آہستہ قدموں سے چلتی کھٹکے کی آواز پر ٹھٹک کے رک گئیں۔ چھت کے کونے میں وہ سکڑی سمٹی سر نیچے کیے بیٹھی تھی۔ بوا حیرت سے اس کی جانب بڑھیں۔ ہوا میں عجیب بسانت پھیلی تھی جس سے سانس لینے میں دشواری ہو رہی تھی۔ قدموں کی آہٹ پر اس نے اپنا جھکا سر اٹھایا۔ بوا جی ٹھٹک کے وہیں رک گئیں۔ اس کی آنکھوں میں عجیب چمک تھی، جبکہ چہرے پر پھیلی شیطانی مسکراہٹ کو دیکھتے بوا کی ریڑھ کی ہڈی میں شدید سرد لہر دوڑ گئی۔ رابعہ، تم یہاں چھت پر کیا کر رہی ہو؟ انہوں نے ڈانٹ کے پوچھا۔ جواب دینے کی بجائے رابعہ اپنی چھوٹی چھوٹی چمکیلی نظروں سے انہیں گھورتی رہی۔ میں تم سے کچھ پوچھ رہی ہوں، اتنی رات کو اتنے سناٹے میں اکیلی بیٹھی کیا کر رہی ہو؟ اس سے پہلے وہ مزید کچھ پوچھتی کہ رابعہ کے جواب نے انہیں ساکت کر دیا۔ مجھے تیرا جسم چاہیے تاکہ میں زندہ رہ سکوں، وہ غرائی۔ اب تو نہیں بچے گی۔ تمہارا دماغ تو ٹھیک ہے نا؟ یہ کہتے بوا کا رنگ متغیر ہوا۔ اس سے پہلے وہ خود کے بچاؤ کے لیے کسی کو آواز دیتی، دیکھتے ہی دیکھتے رابعہ کی ہیئت اسی چڑیل میں ڈھل گئی جس نے ان پر پہلے حملہ کیا تھا۔ وہ یکدم اٹھی اور ایک ہی جست لگاتے بوا جی کے سر پر کھڑی خونخوار نظروں سے غراتی ان کے نرخڑے پر اپنے دانت کاٹ چکی تھی۔ سناٹے میں بوا کی دلخراش چیخیں گونج اٹھیں۔ کامران، رمیسا دونوں بچے بھاگے آئے۔ وہ بیڈ پر بیٹھی گلے کو دونوں ہاتھوں سے تھامے ہذیانی انداز میں چیخیں جا رہی تھیں۔ بڑی مشکل سے وہ ہوش میں آئیں۔ دہشت سے پوری آنکھیں کھولے چاروں جانب دیکھتے بڑبڑائی جا رہی تھیں۔ ہمیں یہاں نہیں رہنا چاہیے، یہ چنڈال چڑیل کا گھر ہے، وہ ہم سب کا خون پی جائے گی، وہ سب کو مار ڈالے گی۔ بوا ہذیانی ہوئی۔ شاید بوا نے کوئی ڈراؤنا خواب دیکھا ہے۔ کامران نے تشویش سے رمیسا کو دیکھا جس کے اپنے اوسان بوا کو دیکھ کر خطا ہو چکے تھے۔ رمیسا، کامران نے اس کا بازو ہلایا۔ کیا سوچنے لگیں؟ کامران، میرا خیال ہے ہمیں بوا کی بات مان لینی چاہیے اور جتنی جلدی ہو سکے ایسے خطرناک ماحول سے دور چلے جانا چاہیے۔ یہ تم کیسی بے وقوفانہ باتیں کر رہی ہو رمیسا؟ بوا کی کنڈیشن دیکھو کہ ابھی تک وہ خواب کے زیر اثر ہیں اور تم ایک نیڈر عورت ہو کر ایسی باتیں کر رہی ہو۔ وہ یکدم ناراض ہوئے۔ ان باتوں کا عورت کے نیڈر ہونے سے کوئی تعلق نہیں کامران۔ عقل مندی کا تقاضا یہی ہے کہ جان بوجھ کر خود کو خطرے میں مت ڈالیں۔ جب سے اس گھر میں آئے ہیں کچھ نہ کچھ ہوتا جا رہا ہے۔ بوا جی نے پہلے بھی کچھ دیکھا تھا مگر ہم نے اگنور کر دیا۔ آخر کب تک؟ پھر ڈرائیور کا قتل اور اب یہ خواب نہیں۔ کامران، کچھ ضرور غلط ہے اس گھر میں جو ہمیں نظر نہیں آ رہا، مگر بوا جی کو کچھ واضح اشارہ مل رہا ہے۔ رمیسا نے بچوں کو اپنے ساتھ لگائے ان دونوں لڑکیوں کو دیکھا جو 15 دن سے یہاں تھیں۔
दरवाजे के पट थामे वो भी खौफजदा नज़रों से बुआ को देख रही थीं, जो अभी तक नॉर्मल हालत में नहीं थीं, जबकि कामरान परेशानी की हालत में अब गहरी सोच में थे। डॉक्टर बुआ जी को देखकर जा चुका था। तमाम रात बुआ सख्त बुखार की कैफियत में ऊल फूल बोलती रहीं। अब नींद के इंजेक्शन के ज़ेरे असर थीं। रमीसा ने सोचा इनके बेदार होने से पहले इनके लिए सूप वगैरह बनाकर रख दे। कमरे में हल्की रोशनी करके वो उन्हें सोता छोड़ के सूप बनाने चल दी। कुछ लम्हे तो खामोशी की नज़र हुए, फिर अचानक जैसे बुआ जी के कानों में अजीब सरसराहट सी हुई। किसी ने उनका नाम लेकर पुकारा, ज़रीना, मेरे पास आओ। उस आवाज़ में न जाने कैसी कशिश थी कि बुआ नींद की हालत में उठ बैठी। कमरे में मुकम्मल सन्नाटा था। बेड से पाँव नीचे उतारते सैंडल पहनी और आवाज़ के पीछे पीछे चलने लगी। बच्चे स्कूल जा चुके थे। दोनों लड़कियां ऊपरी मंजिल में सफाई कर रही थीं, जबकि रमीसा किचन में सूप और दोपहर के खाने की तैयारी में मगन थी। बुआ चलते चलते बंगले के पीछे बने पुराने कुएं के करीब पहुंच गईं। वो कुआं तकरीबन 300 साल पुराना था, जिसे यहाँ रहने वालों ने मुकम्मल बंद कर दिया था, मगर अब उसकी ऊपर की सतह खुली थी। कुएं के अंदर से वही तिलिस्माती आवाज़ तवातर से आ रही थी, आ जाओ ज़रीना, आओ। आवाज़ इस कदर खूबसूरत और तिलिस्माती थी कि बुआ ने अगला कदम कुएं की मुंडेर पर रखा और दूसरा गहरे कुएं में। बुआ की दर्दनाक चीख ने किचन में काम करती रमीसा के छक्के छुड़ा दिए। वो सब कुछ वहीं किचन में फेंकते बुआ के कमरे की तरफ दौड़ पड़ी। उसने धड़ाम से दरवाजे को धक्का दिया। ये देखकर उसकी जान निकल गई कि बुआ अपने बेड पर मौजूद नहीं थी। वो बहुत डर गई। उसने उन दोनों लड़कियों को ऊपर आवाज़ दी कि बुआ कहीं ऊपर वाले पोर्शन में तो नहीं। उन्होंने कहा कि बुआ तो यहाँ नहीं आई। फिर परेशानी के आलम में कामरान को बुलाया गया। बुआ की बहुत तलाश की गई, हर तरफ ढूंढा गया। आखिरकार पुलिस की मदद से बुआ की लाश कुएं से निकाली गई। बुआ की लाश की भी वही हालत थी जो ड्राइवर की लाश की थी। अब कामरान और रमीसा दोनों को यकीन आ चुका था कि बुआ जो कहती थी वो सच था। इससे पहले कि वो मज़ीद नुकसान से दो चार होते, कामरान ने तबादले का इंतज़ार किए बगैर वो बंगला उसी दिन छोड़ दिया।